सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ। बिल्कुल गहरी नींद, सुकून की नींद, मीठी नींद, बिल्कुल मीठी नींद। सो जाओ, सिर्फ मेरी आवाज़ सुनो, सो जाओ, सिर्फ मेरी आवाज़ सुनो, सो जाओ। पूरा बदन ढीला, बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए बेटा, बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए। पूरा बदन ढीला, पूरा बदन ढीला, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल ढीला। सिर्फ मेरी आवाज़ सुनाई दे और आस पास किसी चीज़ का एहसास ना रहे। हर एहसास ख़त्म, बिल्कुल आप अकेले हैं और कोई नहीं। गहरी नींद बेटा, और गहरी नींद। 5 बार मैं या रसूल अल्लाह बोलूँगा, आपकी नींद बिल्कुल गहरी हो जाएगी। गहरी नींद, बिल्कुल पलकें झपकना भी नहीं चाहिए बेटा, बिल्कुल गहरी नींद, बिल्कुल। और डीप स्लीप, डीप स्लीप, डीप स्लीप, गहरी नींद। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना, गहरी नींद। माशाअल्लाह, हर जो सांस अंदर जा रही है आपको नींद की गहराइयों में लेती जा रही है, और जो सांस बाहर आ रही है वो भी नींद की गहरी वादियों में आपको लेती जा रही है। या रसूल अल्लाह 2 बार हुआ। अब आपका दिमाग हर गम से आज़ाद, पूरा बदन ढीला हो चुका है, दिमाग एकदम रिलैक्स हो चुका है, बहुत गहरी नींद आ रही है। या रसूल अल्लाह 3, हर गम से आज़ाद, हर फिक्र से आज़ाद, बिल्कुल गहरी नींद में आप जा चुके हैं, बिल्कुल गहरी नींद में आप जा चुके हैं। या रसूल अल्लाह 4, शाबाश, बिल्कुल नींद की वादियों में खो जाइए, हमेशा के लिए नहीं, थोड़ी देर के लिए नींद की वादियों में, थोड़ी देर के लिए गहरी नींद, बिल्कुल सुकून की नींद, इत्मीनान की नींद। बिल्कुल पूरी बॉडी आपकी, दिल दिमाग काम करेगा, सिर्फ आप गहरी नींद में जाएंगे और मेरी ही आवाज़ सुनेंगे। या रसूल अल्लाह 5, बिल्कुल गहरी नींद और गहरी नींद, बिल्कुल सुकून की नींद, इत्मीनान की नींद, बिल्कुल ठंडी ठंडी हवाएं महसूस कीजिए चारों तरफ, और बिल्कुल अपने आप को हल्का फुल्का समझिए, रुई के गोले की तरह बिल्कुल हल्का फुल्का समझिए। हवाओं में आप परवाज कर रहे हैं, उड़ते हुए महसूस कर रहे हैं, समझिए। बिल्कुल जहाँ कोई गम नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई फिक्र नहीं, बिल्कुल गहरी नींद, बिल्कुल गहरी नींद। आपके पैरों के नीचे देखिए खूबसूरत सी नर्म नर्म हरी हरी ठंडी ठंडी घास है। खूबसूरत बागीचे में आप मौजूद हैं बेटा, बहुत ही खूबसूरत बागीचा है, आप वहाँ मौजूद हैं। आपके पैरों के नीचे ठंडी ठंडी घास और चारों तरफ फूल हैं, गुलाब के फूल, रंग बिरंगे फूल। आप बिल्कुल खूबसूरत माहौल में, खूबसूरत फिजाओं में, खूबसूरत हवाओं में अपने आप को गार्डन में महसूस कीजिए। शाबाश, गार्डन में महसूस कीजिए, बिल्कुल गार्डन में महसूस कीजिए। घूमते रहिए, टहलते रहिए, बिल्कुल घूमते टहलते रहिए, बिल्कुल हर फूल की खुशबू महसूस कीजिए। जैसे ये खुशबू फूलों की आपके दिमाग में जाएगी, आपका हर गम दूर हो जाएगा, हर परेशानी दूर हो जाएगी। बाग में टहलते रहिए, शाबाश, बाग में टहलते हुए, बिल्कुल बाग में टहलते हुए सामने जो झूला मौजूद है महसूस कीजिए, सामने जो झूला मौजूद है दिख रहा है, फूलों से सजा हुआ झूला। शाबाश, उसमें जाके बैठिए और झूलिए। जैसे ही झूला आपका आगे पीछे होगा, सारे गमों को खींच लेगा, सारे टेंशन को खींच लेगा, सारी बलाओं को खींच लेगा। बिल्कुल टेंशन फ्री, बिल्कुल झूला झूलिए, टेंशन फ्री हो चुके हैं, बिल्कुल आप मुतमईन, बिल्कुल पुरसुकून हो चुके हैं। आप झूला झूलिए, खूब आराम से झूला झूलिए। जैसे ही झूला आगे पीछे जाएगा, आपके गमों को, आपकी टेंशन को, आपकी तकलीफ को अपने साथ लेकर जाएगा। बोलो बेटा कहाँ हो इस वक्त, बोलो बेटा कहाँ हो? झूला झूल रहे हैं। अच्छा, पैरों के नीचे आपने क्या महसूस किया था? घास महसूस की थी। आपको फूल वगैरह महसूस हुए हैं? काहे के फूल हैं बेटा? गुलाब के। और काहे के फूल हैं? अच्छा, गुलाब के फूलों की खुशबू आ रही है, लेते रहिए, बिल्कुल डीप स्लीप, डीप स्लीप, डीप स्लीप।
آپ وہاں سے گارڈن سے سیدھا آپ ریلوے اسٹیشن چلے جائیے، سیدھا ریلوے اسٹیشن بھساول کے آ جائیے، بالکل ڈیپ سلیپ بیٹا، بالکل ڈیپ سلیپ، بالکل سکون، بالکل سکون، ڈیپ سلیپ، بالکل سکون۔ اجمیر شریف کے لیے جو ٹرین کھڑی ہے آپ اس میں بیٹھ جائیے بیٹا، پرسکون ہو کر بیٹھ جائیے، بالکل پرسکون، کوئی چیز بدن کی ہلنی نہیں چاہیے، ہر چیز ریلیکس کرو بیٹا، بالکل ریلیکس، بالکل ریلیکس، بالکل ریلیکس۔ ٹرین میں بیٹھیے، اجمیر شریف کے لیے روانہ ہو جائیے، بالکل اجمیر شریف جاؤ بیٹا، اجمیر شریف بالکل ہواؤں میں پرواز کرتے ہوئے، ٹرین میں سفر کرتے ہوئے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کا لطف لیتے ہوئے اجمیر شریف کی طرف روانہ، بالکل اجمیر شریف پہنچ جاؤ بیٹا۔ ٹرین آپ کی چل رہی ہے، خوبصورت منظر آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے، خوبصورت منظر نگاہوں کے سامنے ہے، دیکھتے ہوئے جائیے راستے کی ہواؤں کو، فضاؤں کو، راستے کے درخت کو، پودوں کو، اور اجمیر شریف پہنچ جائیے۔ آ گیا اجمیر شریف کا اسٹیشن، شاباش، اجمیر شریف کا اسٹیشن آ گیا بیٹا، بالکل اتریے، بالکل اتریے اجمیر شریف، آٹو پکڑیے، باہر آئیے، آٹو پکڑیے، باہر آ کر آٹو پکڑیے، بالکل آٹو پکڑیے، اور آٹو پکڑنے کے بعد سیدھا بیٹا آپ جو ہے اجمیر شریف درگاہ کے لیے حاضری کے لیے، درگاہ میں حاضری کے لیے روانہ ہو جائیے، سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں حاضری کے لیے روانہ ہو جائیے، بالکل آٹو پکڑ کے بالکل روانہ ہو جائیے۔ دلی گیٹ آ گیا تو آٹو چھوڑ دیجئے، بالکل آٹو چھوڑ دیجئے، اب یہاں سے پیدل دکانوں کی زیارت کرتے ہوئے، دکانوں کی زیارت نہیں ہوتی بلکہ دکانوں کا نظارہ کرتے ہوئے، اس سکون و اطمینان محسوس کرتے ہوئے آپ بالکل آگے بڑھتے جائیے۔ یہ دیکھیے بالکل گیٹ آ گیا، پہلا گیٹ آ گیا، گیٹ نمبر 1، خوبصورت سنگ مرمر سے مزین خوبصورت لاجواب گیٹ آ گیا بیٹا، چومو، بوسا دو، چوکھٹ کو بالکل بوسا دو، سیڑھیوں کو بوسا دو اور چڑھ جاؤ اوپر، بالکل اوپر چڑھ جاؤ، بالکل چپلیں اتار دو، پھر اوپر چڑھ جاؤ، چڑھ جاؤ، چپلیں اتار دو، اوپر چڑھ جاؤ، بالکل اندر چلے جاؤ بیٹے، حوض کی طرف بالکل چلتے بنیے، چلتے رہیے، حوض کی طرف پہنچ جائیے، بالکل حوض میں پہنچ جائیے، حوض کے باہر سے حوض میں سے وضو کیجئے، شاباش، اپنے آپ کو فریش کیجئے، وضو کیجئے، شاباش، فریش کیجئے، وضو کیجئے، تر و تازہ ہو جائیے، وضو کرتے ہی آپ کی روح ایک دم تر و تازہ ہو جائے گی، بالکل فریش محسوس کریں گے، پورا بدن آپ کا بالکل ہلکا ہو چکا ہے، بالکل فریش محسوس کریں گے۔ سرکار غریب نواز کے روضے پر جو وضو خانہ ہے وہاں پر حوض میں وضو کیجئے، وضو ہو چکا، شاباش، ٹوپی یا رومال جو بھی ہے اپنا سر ڈھک لیجئے، شاباش، اب آپ جو ہے آگے کی طرف بڑھیے، پھول چادر جو بھی لینا ہو آپ لیجئے، تبرکات لیجئے، شاباش، بالکل لیجئے، تبرکات لیجئے، شاباش، تبرک لیجئے، پھول چادر لیجئے، جو بھی لینا ہو لیجئے، تبرک، پھول چادر لو بیٹا، بالکل لو، اور بالکل سکون و اطمینان سے آپ لین پہ کھڑے ہو جائیے اندر درگاہ شریف میں جانے کے لیے، بالکل لین پہ کھڑے ہو جائیے، دھیرے دھیرے خرامہ خرامہ آگے بڑھتے جائیے، کسی خادم کو پکڑا دیجئے، کسی خادم کو چادر دے کر آپ اپنی چادر چڑھوا دیجئے، زیادہ بھیڑ نہیں ہے آج تو، بہت کم بھیڑ ہے، بالکل سکون سے چادر چڑھوا دیجئے بیٹا، چادر چڑھوا دی، اب آپ بیٹھ جائیے بالکل ایک کونے میں، اور درگاہ شریف کو غور سے دیکھتے رہیے، آپ کو جو بھی پڑھنا ہو پڑھیے، درود شریف، الحمد شریف یا قل واللہ شریف، جو بھی آپ کے مزاج میں آئے آپ پڑھیے، سرکار غریب نواز کے روضے کو بالکل پلک جھپکائے دیکھتے رہیے۔ ابھی آپ کہاں ہو بیٹا؟ درگاہ شریف میں، کس کی درگاہ شریف میں؟ غریب نواز کی، چادر وغیرہ پیش کی آپ نے؟ کائے سے گئے تھے بیٹا؟ ٹرین سے گئے تھے، ٹھیک، اور دلی گیٹ تک کائے سے آئے تھے بیٹا؟ پیدل، آٹو وغیرہ؟ آٹو سے آئے تھے نا، وہاں سے آگے کائے سے گئے؟ پیدل گئے، چوکھٹ کا کیا کیا؟ چوکھٹ کے ساتھ چوما، شاباش، پھر وضو کیا کہ نہیں کیا؟ وضو کیا،
शाबाश। अभी आप कहाँ बैठे हैं? दरगाह शरीफ पे बैठे हैं। चादर ली आपने? काहे की चादर है? फूलों की चादर है। पेश हो गई ये चादर? हो गई, शाबाश। अब गौर से देखिए, नूर की किरण निकलेगी और आपके दिमाग में दाखिल होकर पूरे बदन में फैल जाएगी। वहां से आपका सारा टेंशन खत्म हो जाएगा, सारी तकलीफें खत्म हो जाएंगी। बिल्कुल देखिए गौर से, नूर की किरण निकलेगी और दिमाग में दाखिल हो जाएगी। नूर की किरण निकलेगी और दिमाग में दाखिल हो जाएगी। नूर की किरण निकलेगी और आपके दिमाग में दाखिल हो रही है। नूर की किरण दाखिल हो रही है। नूर की किरण दाखिल हो रही। देखिए सफेद सफेद चांदी की तरह नूर की किरण आपके दिमाग में दाखिल हो रही है और पूरे बदन में फैल रही है। बिल्कुल नूर की किरण सफेद चांदी की तरह वहां से दरगाह शरीफ से निकलकर आपके दिमाग में दाखिल हो रही है और पूरे बदन में फैल रही है। नूर की किरण आपके दिमाग में दाखिल होकर पूरे बदन में फैल रही है। मज़ार शरीफ से नूर की किरण निकलकर आपके दिमाग में दाखिल हो रही है, पूरे बदन में फैल रही है। बोलिए आपने क्या महसूस किया? मज़ार शरीफ से कुछ निकला? क्या निकला बेटा? नूर की किरण निकली। वो कहाँ गई नूर की किरण? दिमाग पे गई। पूरे बदन में कैसा महसूस हो रहा है? हल्का महसूस हो रहा है ना। अब आपके दिमाग से तमाम टेंशन खत्म बेटा, तमाम परेशानियां खत्म, तमाम बलाएं खत्म, तमाम दुख दर्द खत्म। अब आप सिर्फ अपना दिमाग पैसा कमाने की तरफ लगाएंगे। अब आपका दिमाग सिर्फ जायज़ और हलाल तरीके से रोज़ी कमाने की तरफ रहेगा। अब आपकी सारी बुरी आदतें ख़त्म। अब आप सिर्फ अपना दिमाग जायज़ और हलाल तरीके से पैसा कमाने के लिए लगाएंगे। अब आपका दिमाग बिल्कुल हल्का हो चुका है। सारी खुराफातें, सारे गम, सारे अलम, सारे रंज, सारी बलाएं ख़त्म हो चुकी हैं। अब आप अपना दिमाग रिज़्क़ हलाल कमाने की तरफ लगाएंगे और इंशाअल्लाह बहुत पैसा कमाएंगे। ये जो नूर की किरण दाखिल हुई है सरकार गरीब नवाज के रोज़े की और फैज़ की, ये आपको बहुत जल्दी अमीर व कबीर बना देगी इंशाअल्लाह ताला। अमीर व कबीर बहुत जल्दी बना देगी। जायज़ तरीके से सरकार गरीब नवाज आपको अमीर व कबीर बना देंगे, बहुत जल्दी बना देंगे। जायज़ तरीके से आपको सरकार गरीब नवाज अमीर व कबीर बना देंगे और बहुत जल्दी बना देंगे इंशाअल्लाह ताला। अब आप वहाँ से इजाज़त ले लीजिए सरकार गरीब नवाज से, चौखट को बोसा दीजिए सरकार गरीब नवाज के यहाँ से। बोसा देकर बाहर तशरीफ़ लाइए, शाबाश। बोसा देकर बाहर तशरीफ़ लाइए, शाबाश। बोसा देकर बाहर आ जाइए, बिल्कुल बाहर आ जाइए, आ जाइए, शाबाश। आइए आइए, बिल्कुल आइए। और वहीं से जहाँ से दाखिल हुए थे गेट नंबर 1 से, वहीं से बाहर निकलिए, बिल्कुल बाहर निकलिए। और बाहर निकलने के बाद बिल्कुल आप दिल्ली दरवाजे तक, दिल्ली गेट तक जो है पैदल चलते हुए जाइए, शाबाश। पैदल चलते हुए जाइए, बिल्कुल खरामा खरामा धीरे धीरे पैदल चलते हुए जाइए। अगर दिल्ली गेट आ चुका है तो अब आप जो है बिल्कुल वहाँ से ऑटो पकड़िए और ऑटो पकड़ने के बाद आप सीधा स्टेशन के लिए रवाना। ऑटो पकड़कर बिल्कुल स्टेशन के लिए रवाना हो जाइए, शाबाश। ऑटो पकड़कर बिल्कुल स्टेशन के लिए रवाना हो जाइए, बिल्कुल शाबाश। ऑटो पकड़कर बिल्कुल स्टेशन के लिए आप रवाना हो जाइए। जो गाड़ी खड़ी है ये भुसावल ही की है ट्रेन। स्टेशन पे आइए और ट्रेन से बिल्कुल अपने घर आइए। स्टेशन पे आइए और भुसावल का सफ़र कीजिए, शाबाश। आ जाइए स्टेशन पर, शाबाश। बैठ जाइए, गाड़ी जो सामने मौजूद है बैठ जाइए बेटा, बिल्कुल गाड़ी पर बैठ जाइए। और गाड़ी पर बैठकर आप बिल्कुल तशरीफ़ ले आइए, गाड़ी पर बैठ जाइए, बिल्कुल भुसावल आइए बेटा, भुसावल आइए। ट्रेन आपकी चल पड़ी है, ठंडी ठंडी हवाएं, रास्ते के मंजर, बदलते हुए खेत, रास्ते में दरख्त, रास्ते में रोड, सड़कें, ट्रेनें, सारी चीज़ें देखते हुए आप तशरीफ़ लाइए। और कहाँ हैं बेटा अभी आप? ट्रेन में हैं। कहाँ से वापस आ रहे हैं? अजमेर शरीफ से वापस आ रहे हैं, ठीक है। अब ये देखिए भुसावल बिल्कुल आ चुका है, भुसावल आ चुका है बेटा, बिल्कुल उतर जाइए, भुसावल में उतर जाइए और अपने घर
کے لیے روانہ ہو جائیے. دھیرے دھیرے اتریے بیٹا, بھساول میں اتر کے اپنے گھر کے لیے روانہ ہوئیے. شاباش, اپنے گھر کے لیے روانہ ہو جائیے. آئیے آپ اپنے گھر پہ آئیے, اور گھر آ کر جو ہے امی ابو سب لوگوں کو سلام, بھائی بہنوں کو سب کو سلام پیش کیجئے بیٹا. اتر جائیے سکون سے, گھر والوں کو سلام پیش کیجئے, بیٹھیے. شاباش. کہاں ہو بیٹا ابھی آپ؟ گھر پر ہیں. سب لوگوں کو سلام کیا آپ نے. کہاں سے آ رہے ہیں؟ اجمیر سے آ رہے ہیں. سب لوگوں سے بات چیت ہو رہی ہے آپ کی؟ بیٹھے ہیں آپ یا لیٹے ہیں؟ گھر میں بیٹھے ہیں. شاباش. اب دماغ پہ کوئی بوجھ بھاری پن تو نہیں ہے؟ بدن میں کوئی بوجھ بھاری پن تو نہیں ہے؟ کسی طرح کا کوئی ٹینشن تو نہیں ہے؟ ٹھیک ہے بیٹے. یا رسول اللہ 5 مرتبہ بولوں گا, آپ بالکل سکون و اطمینان سے آرام آرام سے نیند کی دنیا سے باہر آ جائیں گے. یا رسول اللہ انظر حالنا. شاباش. بالکل پورا بدن ہلکا, مسکراتے ہوئے واپسی کی تیاری کیجیے. یا رسول اللہ انظر حالنا. بالکل پورا بدن پورا دماغ ایک دم ٹھنڈا سکون محسوس کر رہے ہیں, اور بالکل بیداری کی تیاری کیجیے. یا رسول اللہ انظر حالنا. 3 مرتبہ ہوا. بالکل بیداری کے لیے تیار ہو جائیں دھیرے دھیرے, اور حالت تنویم سے واپس آئیں. یا رسول اللہ انظر حالنا. 4 مرتبہ ہوا. اب آپ کا سفر بالکل ختم ہو چکا. یا رسول اللہ انظر حالنا. 5 مرتبہ ہوا اور آپ بالکل بیدار ہو چکے ہیں. آپ بالکل بیدار ہو چکے ہیں. ابھی نہیں, آپ بالکل بیدار ہو چکے ہیں. آپ بالکل بیدار ہو چکے ہیں. سکون سے رہیے, بالکل سکون سے. الفیہ, جہاں بابا سو رہا ہو ادھر کچھ نہ بولا کر. یہاں ہر گلاس گندا رکھا نا, لو پانی پہ. ہر گلاس گندا رکھا. بس بیٹھی بیٹھی بیٹھی. بابا کو دے دو, شرافت سے سارے برتن مانج دو. جتنا پینا اتنا پیجیے, ضروری نہیں ہے سب پینے. ہاں بولیے, کہاں کا سفر کیا آپ نے؟ اس سے پہلے کہاں گئے تھے؟ اس سے پہلے کہاں گئے تھے بیٹا؟ پیروں کے نیچے کیا محسوس کیا تھا؟ گارڈن میں تھے. گارڈن میں گئے تھے. پیروں کے نیچے کیا محسوس کیا تھا؟ گھاس. اچھا, پھول آپ نے اور کیا محسوس کیا تھا؟ محسوس کی تھی آپ نے. پھر وہاں سے کہاں کے لیے جھولا وغیرہ کچھ دیکھا تھا؟ جھولا جھولے تھے. ماشاء اللہ. پھر وہاں سے کہاں کا سفر رہا؟ اجمیر شریف کا سفر رہا. ماشاء اللہ. اور پھر اس کے بعد وہاں سے گھر آئے. وہاں آپ نے چادر چڑھائی تھی اجمیر شریف میں کہ نہیں؟ چڑھائی تھی. اچھا, وہاں آپ نے بیٹھ کے کچھ پڑھائی کی تھی کہ نہیں؟ درود شریف. اچھا, وہاں سے آپ نے کچھ محسوس کیا تھا نکلتا ہوا درگاہ شریف سے؟ کیا محسوس کیا تھا بولیے. اچھا, نور کی کرن سر میں داخل ہوئی, پورا بدن ہلکا ہو چکا ہے. ابھی آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ ہلکا ہو گیا.